बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। मैं हूँ असलम, अपने असलम यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुशामदीद कहता हूँ। और मैं लाया हूँ आपके लिए 16 अप्रैल से लेकर 21 अप्रैल 2024 की मालूमात। मैंने ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात हासिल करने के लिए 3 तरह के इल्मों से मदद ली है और 3 तरह से जायचे बनाए हैं। एक मैंने जायचा बनाया है आपका इल्म एस्ट्रोलॉजी से, दूसरा मैंने बनाया है आपका इल्म रमल से, और तीसरा मैंने आपका जायचा बनाया है इल्म जफ़र के मुस्तसिले से। मैंने कोशिश की है कि मैं आपको कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा रोज़मर्रा के मामलात के बारे में आपको मालूमात फराहम कर सकूँ। जिन भी बहन भाइयों को मुझसे किसी भी किस्म का मशवरा चाहिए या जायचा बनवाना चाहता है या जायचा बनवाना चाहते हैं तो मुझे मेरे नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मुझे मैसेज करें। मैं बगैर किसी फ़ीस के आपका जायचा बनाकर आपको मशवरा भी दूंगा और गाइड करने की भी कोशिश करूंगा। और मेरी अपने दोस्तों से, बहनों से, भाइयों से और बुज़ुर्गों से छोटी सी गुजारिश है, जिन्होंने भी अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। खुद भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने हम ख्याल दोस्तों से और अपने रिश्तेदारों से भी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके सब्सक्राइब करने से हमारी हिम्मत अफजाई में इजाफ़ा हो जाता है। और ये भी आप यकीन रखें, आपके सब्सक्राइब करने से आपको किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन हमारी हिम्मत अफजाई हो जाएगी। अब हम शुरू करते हैं बुर्ज हमल वालों से 16 अप्रैल 2024 से लेकर 21 अप्रैल 2024 की मालूमात। बुर्ज हमल वालों का इस हफ्ते दूसरा बुर्ज मुस्तहकम पोजीशन में रहेगा। माली हालात कदरे बेहतर रहेंगे। हफ्ते के आखिर में आपको पैसे के हुसूल में आसानियाँ होंगी। इस हफ्ते आपको पैसे की किसी भी किस्म की परेशानी नहीं रहेगी। अगर आप इस हफ्ते पैसा जमा करना चाहते हैं तो इसमें भी इस हफ्ते आपको आसानी रहेगी। इस हफ्ते आपका तीसरा बुर्ज ताकतवर पोजीशन में रहेगा, अच्छी पोजीशन में रहेगा। तीसरा बुर्ज का ताल्लुक है आपके करीबी रिश्तेदारों से, बहन भाइयों से और करीब की सिटीज़ के सफ़र से। तीसरा बुर्ज मुस्तहकम और अच्छी पोजीशन में होने की वजह से करीबी रिश्तेदारों से खुशगवार ताल्लुकात रहेंगे और करीबी रिश्तेदारों की भरपूर मदद भी हासिल रहेगी और ताल्लुकात भी बेहतर रहेंगे। चौथा बुर्ज भी आपका इस हफ्ते बेहतर पोजीशन में रहेगा। चौथा बुर्ज जो आपका मुंसलिक है आपकी जायदाद और प्रॉपर्टी से, आपके वालिद साहब से, आपके घर से। चौथा बुर्ज अच्छी और बेहतर पोजीशन में होने की वजह से इन मामलात में बेहतरी रहेगी। जायदाद प्रॉपर्टी से भी फ़ायदा हासिल होगा। अगर आप जायदाद और प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहते हैं तो इसमें भी आपको आसानी होगी और जायदाद और प्रॉपर्टी ख़रीदने से आपको बेहतर फ़ायदा हासिल होगा। वालिद साहब की तरफ से भी आपको इस हफ्ते फ़ायदा हासिल हो सकता है, लेकिन हफ्ते के आखिरी 3 दिनों में इन मामलात में आपको परेशानी हो सकती है। हफ्ते के आखिरी 3 दिनों में आपका तीसरा बुर्ज और आपका चौथा बुर्ज कमज़ोर पोजीशन में आ जाएगा। करीबी रिश्तेदारों से भी आपके हफ्ते के आखिरी 3 दिनों में ताल्लुकात ख़राब होने का अंदेशा किया जा सकता है। जायदाद और प्रॉपर्टी की वजह से भी कुछ परेशानी होती हुई दिखाई दे रही है। पाँचवा बुर्ज आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में है। पाँचवा बुर्ज मुंसलिक है आपके बच्चों के मामलात से, मोहब्बत के मामलात से, इनामी स्कीमों से। पाँचवा बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से इन मामलात में बेहतरी रहे। हफ्ते के शुरुआती 3 दिनों में बच्चों की तरफ से आपको खुशी हासिल होगी, मोहब्बत में भी कामयाबी होगी और मोहब्बत के मामलात भी बेहतर और अच्छे रहेंगे। इनामी स्कीमों से भी आपको फ़ायदा हासिल हो सकता है, लेकिन हफ्ते के आखिरी 3 दिनों में आपका पाँचवा बुर्ज नर्स पोजीशन में आ जाएगा, कमज़ोर पोजीशन में आ जाएगा। आपको हफ्ते के आखिरी 3 दिनों में बच्चों की तरफ से कुछ परेशानी होती हुई भी दिखाई दे रही है।
اور محبت کے معاملات میں بھی اختلافات ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ ساتواں برج آپ کا اس ہفتے بہتر پوزیشن میں نہیں رہے گا، ساتواں برج نرس پوزیشن میں رہے گا۔ ساتواں برج منسلک ہے آپ کے جملہ شراکتی معاملات سے، شریک حیات کے ساتھ تعلقات سے اور شریک بزنس کے ساتھ تعلقات اور معاملات سے۔ ساتواں برج نرس ہونے کی وجہ سے جملہ شراکتی معاملات اس ہفتے آپ کے اختلافات کے شکار رہیں گے۔ شریک حیات سے بھی اس ہفتے کچھ تنازعات اور اختلافات ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ شریک بزنس سے بھی آپ کو اس ہفتے نقصان پہنچنے کا خطرہ موجود ہے اور شریک بزنس سے آپ کے تعلقات اس ہفتے بہتر نہیں رہیں گے۔ نواں برج آپ کا اس ہفتے کمزور پوزیشن میں ہے۔ نواں برج منسلک ہے آپ کے دور دراز کے سفر سے، علم کے حاصل کرنے سے، آپ کے خوابوں سے اور قانونی معاملات سے، جادو ٹونا سے۔ نواں برج نرس ہونے کی وجہ سے، کمزور پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کا اچانک غیر ارادی طور پر سفر ہو سکتا ہے۔ اس سفر میں آپ کی مرضی اور خواہش شامل نہیں ہوگی۔ یہ سفر کرنا آپ کے لیے فائدہ مند بھی نہیں رہے گا۔ 10واں برج آپ کا اس ہفتے مستحکم اور اچھی پوزیشن میں ہے۔ 10واں برج منسلک ہے آپ کی عزت سے، آپ کے بزرگوں سے، والدہ سے، کاروبار اور بزنس سے۔ 10واں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے کاروبار اور بزنس میں آپ کو اس ہفتے دیر پا اور دیر تک رہنے والے فائدے حاصل ہوں گے۔ افسروں کی طرف سے بھی بھرپور مدد حاصل رہے گی۔ افسروں کی طرف سے، بزرگوں کی طرف سے آپ کو اس ہفتے دیر پا اور دیر تک رہنے والے فائدے حاصل رہیں گے۔ 11واں برج بھی آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں ہے، مستحکم پوزیشن میں ہے۔ 11واں برج منسلک ہے آپ کے قریبی دوستوں کے ساتھ تعلقات سے اور آپ کے امیدوں اور خواہشات سے۔ 11واں برج آپ کا اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے دوستوں سے آپ کو اس ہفتے دیر پا اور دیر تک رہنے والے فائدے حاصل رہیں گے اور قریبی دوستوں سے تعلقات بھی بہتر اور خوشگوار رہیں گے۔ اگر کوئی قیدی اپنے قید کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو قیدی کو اس ہفتے قید سے آزادی ملنا ممکن ہے۔ اس ہفتے آپ کو دشمنوں کی طرف سے احتیاط کرنے کی بھی ضرورت ہے اور اس ہفتے آپ کے اوپر دشمنوں کی طرف سے جادو ٹونا بھی کرنے کا اندیشہ دکھائی دے رہا ہے۔ یہی حالات اور معاملات برج حمل والوں کے۔ اب ہم آتے ہیں برج ثور کی طرف۔ برج ثور والوں کا اس ہفتے دوسرا برج اچھی پوزیشن میں رہے گا، بہتر پوزیشن میں رہے گا۔ دوسرا برج آپ کا منسلک ہے آپ کے مالی معاملات سے، پیسے کے حصول سے۔ دوسرا برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے ہفتے کے شروعاتی 3 دن مالی حالات بہتر رہیں گے، پیسے کے حصول میں بھی آپ کو آسانی رہے گی۔ لیکن ہفتے کے آخری 3 دنوں میں شراکتی معاملات کی وجہ سے آپ کو مالی نقصان بھی ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے اور مالی معاملات کی وجہ سے آپ کو پریشانی ہوتی ہوئی بھی دکھائی دے رہی ہے۔ تیسرا برج بھی آپ کا اس ہفتے بہتر پوزیشن میں ہے۔ تیسرا برج آپ کا منسلک ہے آپ کے قریبی رشتہ داروں سے، بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات سے، قریب کی سٹیز کے سفر سے۔ تیسرا برج آپ کا اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے ان معاملات میں بہتری رہے گی۔ قریبی رشتہ داروں سے تعلقات خوشگوار اور بہتر رہیں گے اور قریبی رشتہ داروں سے آپ کو اس ہفتے فائدہ حاصل رہے گا۔ دوسرے شہر میں رہنے والے قریبی رشتہ داروں سے اس ہفتے آپ کو بھرپور مدد حاصل رہے گی۔ سفر کرنے سے بھی آپ کو اس ہفتے فائدہ حاصل رہے گا اور سفر کرنا آپ کے لیے آسان بھی رہے گا اور خوشگوار بھی رہے گا۔ چوتھا برج آپ کا اس ہفتے نرس پوزیشن میں ہے، بلکہ کمزور پوزیشن میں ہے۔ چوتھا برج منسلک ہے آپ کے گھریلو حالات سے، آپ کے گھر سے، آپ کے جائیداد اور پراپرٹی سے اور آپ کے والد صاحب سے۔ چوتھا برج نرس ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کے گھر میں کچھ پریشانی ہوتی ہوئی بھی دکھائی دے رہی ہے۔ اس ہفتے آپ کے گھر میں ٹینشن والا ماحول رہے گا اور جائیداد پراپرٹی کی وجہ سے بھی آپ کو اس ہفتے پریشانی حاصل ہو سکتی ہے اور والد صاحب کی طرف سے بھی اختلافات اور پریشانیاں ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔
पांचवा बुर्ज आपका इस हफ्ते बेहतर पोजीशन में है। पांचवा बुर्ज मुंसलिक है आपके बच्चों के मामलात से, मोहब्बत के हुसूल से, इनामी स्कीमों से, इनामात से, खुशी से। पांचवा बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से इन मामलात में बेहतरी रहेगी। बच्चों से आपको इस हफ्ते देर पा और देर तक रहने वाली खुशी हासिल रहेगी। इनामी स्कीमों में हिस्सा लेने से भी आपको देर पा फ़ायदा हासिल हो सकता है। मोहब्बत के मामलात भी बेहतर रहेंगे। इस हफ्ते आपको अपने महबूब की तरफ से देर पा खुशी हासिल होगी। छठा बुर्ज आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में है। छठा बुर्ज मुंसलिक है आपके नीचे काम करने वाले मुलाजमों से और आपके सेहत के मामलात से। छठा बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से इन मामलात में बेहतर रहेगी। मुलाजमों की तरफ से आपको फ़ायदा हासिल रहेगा। सेहत के मामलात बेहतर और अच्छे रहेंगे। सातवां बुर्ज आपका इस हफ्ते कमज़ोर है, नर्स पोजीशन में है। सातवां बुर्ज मुंसलिक है आपके जुमला शरारती मामलात से, शरीक हयात के साथ ताल्लुकात से, शरीक बिजनेस के साथ मामलात और ताल्लुकात से। सातवां बुर्ज नर्स होने की वजह से जुमला शरारती मामलात की वजह से आपको इस हफ्ते परेशानी पेश आ सकती है। शरीक बिजनेस से भी इख्तलाफात और दूरी होती हुई दिखाई दे रही है। इज़्दवाजी ताल्लुकात और शरीक हयात के साथ ताल्लुकात इस हफ्ते इख्तलाफात के शिकार रहेंगे। इस हफ्ते आपको अदालती खौफ होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। नवा बुर्ज भी आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में है। नवा बुर्ज मुंसलिक है आपके दूर दराज के सफ़र से, दूसरे मुल्क के सफ़र से, इल्म से। नवा बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से इस हफ्ते आपके सफ़र बेहतर और कामयाब रहेंगे। सफ़र से आपको फ़ायदा भी हासिल रहेगा, सफ़र आपका आसान भी रहेगा। तालिब इल्मों को इल्म में इस हफ्ते तरक्की होती हुई भी दिखाई दे रही है। दसवां बुर्ज भी आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में है। दसवां बुर्ज मुंसलिक है आपकी इज़्ज़त से, अफसरों, बुज़ुर्गों और वालदा के साथ ताल्लुकात और मामलात से, कारोबार और बिजनेस से। दसवां बुर्ज बेहतर पोजीशन में होने की वजह से इन मामलात में बेहतरी रहेगी। अफसरों की तरफ से भरपूर मदद हासिल रहेगी। कारोबार बिजनेस आपका बेहतर और अच्छा रहेगा। कारोबार बिजनेस से आपको बेहतर और ज़्यादा फ़ायदा भी हासिल रहेगा। आपकी इज़्ज़त में भी इजाफा होगा। 11वां बुर्ज आपका इस हफ्ते बेहतर पोजीशन में है। 11वां बुर्ज मुंसलिक है आपके करीबी दोस्तों से के साथ ताल्लुकात से, आपके उम्मीदों और ख्वाहिशात से। 11वां बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से हफ्ते के शुरुआती 3 दिन दोस्तों से ताल्लुकात खुशगवार और बेहतर रहेंगे और दोस्तों से आपको भरपूर मदद भी हासिल रहेगी। लेकिन हफ्ते के आखिरी 3 दिन आपका 11वां बुर्ज कमज़ोर पोजीशन में आ जाएगा और दोस्तों से की गई उम्मीदें और ख्वाहिशात आपकी पूरी नहीं हो सकेंगी और दोस्तों से आपको नामुरादी हासिल हो सकती है। अगर कोई कैदी अपने कैद के बारे में पूछना चाहता है तो कैदी को इस हफ्ते आसानी से कैद से रिहाई मिल सकती है। यही हालात और मामलात बुर्ज सोर वालों के। अब हम आते हैं बुर्ज जोज़ा की तरफ। बुर्ज जोज़ा वालों का इस हफ्ते दूसरा बुर्ज अच्छी पोजीशन में रहेगा। दूसरा बुर्ज मुंसलिक है आपके माली मामलात से, आपकी पैसे की लेन देन से। दूसरा बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से इस हफ्ते आपको पैसे के हुसूल में आसानी होगी। लेकिन इस हफ्ते आपका पैसे का इजाफी खर्चा भी होता हुआ दिखाई दे रहा है। इस हफ्ते आपका पैसे का इजाफी खर्चा आपके बच्चों के ऊपर या आपके मोहब्बत के मामलात में या इनामी स्कीमों में भी हो सकता है। तीसरा बुर्ज आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में है। तीसरा बुर्ज मुंसलिक है आपके करीब की सिटीज़ के सफ़र से, करीबी रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात से, बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात से। तीसरा बुर्ज आपका अच्छी पोजीशन में होने की वजह से करीब की सिटीज़ के सफ़र करने इस हफ्ते आपका सफ़र करना बेहतर रहेगा। इस हफ्ते आपका किसी नेक मकसद के लिए किसी करीब के शहर का सफ़र भी होता हुआ दिखाई दे रहा है। करीबी रिश्तेदारों से ताल्लुकात बेहतर और खुशगवार रहेंगे, लेकिन इस हफ्ते करीबी रिश्तेदारों से मेल जोल कम रहेगा।
चौथा बुर्ज भी आपका इस हफ्ते बेहतर पोजीशन में है। चौथा बुर्ज मुंसलिक है आपकी जायदाद और प्रॉपर्टी से, आपके वालिद साहब के साथ ताल्लुकात से। का बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से इस हफ्ते आपको जायदाद प्रॉपर्टी से फ़ायदा हासिल रहेगा। इस हफ्ते अगर आप प्रॉपर्टी बेचना चाहते हैं तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। अगर आप प्रॉपर्टी या जायदाद खरीदना चाहते हैं तो ये आपके लिए इस हफ्ते बेहतर नहीं रहेगा। इस हफ्ते आपकी नकुल मकानी भी हो सकती है। ये नकुल मकानी आपके लिए बेहतर और अच्छी रहेगी। इस हफ्ते आप घर से निकलकर किसी दूसरे जगह शिफ्ट होते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। पांचवा बुर्ज जो आपका इस हफ्ते बेहतर पोजीशन में रहेगा। पांचवा बुर्ज मुंसलिक है आपके बच्चों के मामलात से, मोहब्बत के जुमला मामलात और ताल्लुकात से, इनामी स्कीमों से, इनामात से, खुशी से। पांचवा बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से बच्चों की तरफ से इस हफ्ते आपको खुशी हासिल होगी और मोहब्बत के मामलात बेहतर और अच्छे रहेंगे और बाबू की तरफ से आपको इस हफ्ते खुशी हासिल होगी। इनामी स्कीमों में हिस्सा लेने से भी आपको इस हफ्ते फ़ायदा हासिल हो सकता है। छठा बुर्ज आपका बेहतर पोजीशन में है। छठा बुर्ज मुंसलिक है आपके नीचे काम करने वाले मुलाजमों से और आपके सेहत के मामलात से। छठा बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से मुलाजमों की तरफ से आपको इस हफ्ते फ़ायदा हासिल होगा। अगर आप किसी मुलाजम के मुतलाशी हैं या आपको अगर आप इस हफ्ते किसी अच्छे मुलाजिम के मुतलाशी हैं तो आपको इस हफ्ते आसानी से अच्छा मुलाजिम दस्तयाब होगा। लेकिन हफ्ते के आखिरी 3 दिनों में आपका छठा बुर्ज कमज़ोर पोजीशन में आ जाएगा और मुलाजमों की तरफ से आपको परेशानी भी हासिल हो सकती है। सातवां बुर्ज भी आपका इस हफ्ते कमज़ोर पोजीशन में है, बल्कि इसे कहें कि नर्स पोजीशन में है। इस हफ्ते आपके जुमला शरारती मामलात आपके लिए परेशान कुन रहेंगे। आठवां बुर्ज भी आपका इस हफ्ते नर्स पोजीशन में है। आठवां बुर्ज मुंसलिक है आपके मीरासी मामलात से, विरासती मामलात से, कर्जे के मामलात से। आठवां बुर्ज नर्स होने की वजह से आपको इस हफ्ते पैसे की लेन देन की वजह से, कर्जे की लेन देन की वजह से, विरासती मामलात की वजह से आपको परेशानी रहेगी और इख्तलाफात रहेंगे। सातवां बुर्ज मुंसलिक है आपके जुमला शरारती मामलात से, शरीक हयात के साथ ताल्लुकात से, इज़्दिवाजी ताल्लुकात से, शरीक बिजनेस के साथ ताल्लुकात और मामलात से। सातवां बुर्ज नर्स होने की वजह से जुमला शरारती मामलात तनाज़ात के शिकार रहेंगे। शरीक हयात से भी इख्तलाफात और तनाज़ात होते हुए दिखाई दे रहे हैं और शरीक बिजनेस से आपको इस हफ्ते नुकसान पहुँचने का भी ख़तरा मौजूद है और ये मामलात आपके किसी अदालत तक भी इस हफ्ते पहुंच सकते हैं या किसी फैसले में भी आ सकते हैं। और इस हफ्ते आपको कर्जे की वजह से, विरासती मामलात की वजह से एहतियात करने की ज़रूरत है। नवा बुर्ज आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में, बेहतर पोजीशन में है। नवा बुर्ज मुंसलिक है आपके दूर दराज के सफ़र से, दूसरे मुल्क के सफ़र से। नवा बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से इस हफ्ते सफ़र करना आपके लिए आसान रहेगा और सफ़र खुशगवार भी रहेगा। सफ़र से आपको फ़ायदा भी हासिल होगा। तालिब इल्मों को अपने इल्म में भी इस हफ्ते इजाफा होगा। 10वां बुर्ज आपका इस हफ्ते बेहतर पोजीशन में नहीं है। 10वां बुर्ज मुंसलिक है आपके अफसरों, बुज़ुर्गों और वालदा के साथ ताल्लुकात से, आपके कारोबार और बिजनेस से, आपकी इज़्ज़त से। 10वां बुर्ज नर्स होने की वजह से इस हफ्ते आपको मुलाजमों को अफसरों की तरफ से परेशानी हासिल हो सकती है। वालदा की तरफ से भी परेशानी हासिल हो सकती है। कारोबार बिजनेस आपका इस हफ्ते बेहतर नहीं रहेगा। कारोबार बिजनेस में खयानत होने का भी अंदेशा इस हफ्ते किया जा सकता है। 11वां बुर्ज भी आपका इस हफ्ते नर्स पोजीशन में है। 11वां बुर्ज मुंसलिक है आपके करीबी दोस्तों के साथ ताल्लुकात से। 11वां बुर्ज नर्स होने की वजह से हफ्ते के शुरुआती 4 दिन इन मामलात में आपको परेशानी रहेगी। दोस्तों से आपको नामुरादी हासिल होगी। दोस्तों से आपको इस हफ्ते के शुरुआती 4 दिनों में दूरी रहेगी, लेकिन हफ्ते के आखिरी 2 दिनों में आपका 11वां बुर्ज अच्छी पोजीशन में आ जाएगा। करीबी दोस्तों से ताल्लुकात भी बेहतर हो जाएंगे
اور دوستوں سے آپ کو آسانی سے فائدہ بھی حاصل رہے گا۔ اگر کوئی قیدی اپنے قید کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو قیدی کو اس ہفتے قید سے آزادی نہیں ملے گی۔ یہ ہیں حالات اور معاملات برج جوزا والوں کے۔ تو اب ہم آتے ہیں برج سرطان کی طرف۔ برج سرطان والوں کا اس ہفتے دوسرا برج نرس پوزیشن میں رہے گا، کمزور پوزیشن میں رہے گا۔ دوسرا برج آپ کا منسلک ہے آپ کے مالی معاملات سے، پیسے کے حصول سے، پیسے کی لین دین سے۔ دوسرا برج آپ کا نرس ہونے کی وجہ سے پیسے کے حصول میں اس ہفتے آپ کو پریشانی حاصل ہوگی، اور آپ کو اس ہفتے پیسے کا حصول آپ کی توقع سے کم ہوگا، اور ہفتے کے آخری 3 دنوں میں آپ کو پیسے کی وجہ سے پریشانی حاصل ہو سکتی ہے، اور ہفتے کے آخری 3 دنوں میں آپ کو پیسے کی وجہ سے دقت اور پریشانی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ تیسرا برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں، تیسرا برج منسلک ہے آپ کے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات سے، قریب کے شہر کے سفر سے، بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات اور معاملات سے۔ تیسرا برج آپ کا اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے قریبی رشتہ داروں سے، بہن بھائیوں سے آپ کے تعلقات اس ہفتے بہتر اور خوشگوار رہیں گے، لیکن آپ کا اس ہفتے قریبی رشتہ داروں سے میل جول کم رہے گا، اور قریبی رشتہ داروں سے کچھ دوری بھی رہے گی۔ ہفتے کے آخری 3 دنوں میں آپ کا تیسرا برج کمزور پوزیشن میں آ جائے گا، اور قریبی رشتہ داروں سے تعلقات خراب بھی ہو سکتے ہیں، اور ہفتے کے شروعاتی 3 دنوں میں آپ کا کسی نیک مقصد کے لیے یا کسی زیارت مقدسیہ کے لیے کسی دوسرے شہر کا سفر ہوتا ہوا بھی دکھائی دے رہا ہے، لیکن یہ آپ کا سفر کسی نیک مقصد کے لیے ہوگا، کسی اچھے مقصد کے لیے ہوگا، اور یہ سفر آپ کا اچھا بھی رہے گا، بہتر بھی رہے گا، اور فائدے سے بھی بھرپور رہے گا۔ چوتھا برج بھی آپ کا اس ہفتے بہتر ہے، اچھی پوزیشن میں ہے۔ چوتھا برج منسلک ہے آپ کے جائیداد اور پراپرٹی سے، آپ کے والد صاحب کے ساتھ تعلقات سے، آپ کے گھریلو جائیداد اور پراپرٹی سے فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ والد صاحب کی طرف سے بھی آپ کو بھرپور مدد حاصل رہے گی۔ خاندانی اور گھریلو معاملات بھی بہتر اور خوشگوار رہیں گے۔ اگر آپ جائیداد اور پراپرٹی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس میں بھی آپ کو آسانی بھی ہوگی، اور آپ کو جائیداد پراپرٹی خریدنے سے فائدہ بھی حاصل ہوگا۔ پانچواں برج آپ کا اس ہفتے نیا سے کمزور پوزیشن میں ہے۔ پانچواں برج منسلک ہے آپ کے بچوں کے معاملات سے، جملہ محبت کے معاملات سے، محبوب کے ساتھ تعلقات سے، انعامی اسکیموں سے۔ پانچواں برج نرس ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کو بچوں کی طرف سے دوری ہوتی ہوئی بھی دکھائی دے رہی ہے، اور بچوں کی معاملات کی وجہ سے کچھ پریشانی حاصل ہو سکتی ہے۔ محبت کے معاملات بھی اس ہفتے بہتر نہیں رہیں گے، اور دوریوں میں مزید اضافہ ہوگا۔ انعامی اسکیموں میں حصہ لینے سے آپ کو اس ہفتے نقصان حاصل ہو سکتا ہے۔ چھٹا برج نرس ہونے کی وجہ سے، چھٹا برج منسلک ہے آپ کے نیچے کام کرنے والے آپ کے ملازموں سے، آپ کے صحت کے معاملات سے۔ چھٹا برج نرس ہونے کی وجہ سے ملازموں کی طرف سے اس ہفتے آپ کو پریشانی حاصل رہے گی، اور اس ہفتے آپ کے اوپر کسی ملازم کی طرف سے غلط الزام تراشی ہونے کا بھی اندیشہ موجود ہے۔ ساتواں برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں نہیں ہے۔ ساتواں برج منسلک ہے آپ کے جملہ شراکتی معاملات سے، شریک حیات کے ساتھ، شریک بزنس کے ساتھ تعلقات اور معاملات سے، ازدواجی تعلقات سے۔ ساتواں برج نرس ہونے کی وجہ سے ان جملہ معاملات کی وجہ سے آپ کو پریشانی حاصل رہے گی۔ ہفتے کے آخری 3 دنوں میں جملہ شراکتی معاملات میں آپ کو پریشانی زیادہ ہوتی ہوئی بھی دکھائی دے رہی ہے۔ شریک بزنس سے بھی پریشانی حاصل ہوگی، شریک حیات سے بھی تعلقات میں اختلافات ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ آٹھواں برج اس ہفتے اچھی پوزیشن میں ہے۔ آٹھواں برج منسلک ہے آپ کے قرضے کے معاملات سے، وراثتی معاملات سے، میراثی معاملات سے۔ آٹھواں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے قرضے کے معاملات بہتر رہیں گے، پیسے کی لین دین میں آسانی رہے گی۔ اگر آپ کسی سے قرضہ لینا چاہتے ہیں
تو یہ بھی آپ کے لیے آسان رہے گا۔ اگر آپ کسی کو قرضہ ادا کرنا چاہتے ہیں تو قرضے کی ادائیگی میں بھی آسانی رہے گی، لیکن قرضے کے معاملات 50% تک رہیں گے، اور اگر کسی سے آپ قرضہ لینا بھی چاہتے ہیں تو 50% سے زیادہ نہیں مل سکتا۔ ہفتے کے آخری 3 دنوں میں آپ کو قرضے کی وجہ سے یا وراثتی معاملات کی وجہ سے کچھ پریشانی ہوتی ہوئی بھی دکھائی دے رہی ہے۔ نواں برج آپ کا اس ہفتے بہتر پوزیشن میں ہے۔ نواں برج منسلک ہے آپ کے دور دراز کے سٹیز کے سفر سے، علم کے حاصل کرنے سے، قانونی معاملات سے۔ نواں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے ہفتے کے شروعاتی 2 دن آپ کو سفر کرنے میں آسانی رہے گی، اور اس ہفتے آپ کا کسی نیک مقصد کے لیے یا کسی زیارت مقدسیہ کے لیے بھی دور دراز کے شہر کا سفر بھی ہو سکتا ہے، اور قریب کی سٹیز کا سفر بھی ہو سکتا ہے۔ یہ سفر آپ کے لیے فائدہ مند بھی رہے گا اور بہتر بھی رہے گا، لیکن ہفتے کے آخری 4 دن آپ کا سفر کرنا بہتر نہیں رہے گا۔ سفر میں آپ کو دشواری پیش آئے گی، اور سفر کرنے سے آپ کو فائدہ بھی حاصل نہیں رہے گا۔ 10واں برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں ہے۔ 10واں برج منسلک ہے آپ کے بزرگوں، والدہ اور افسروں کے ساتھ تعلقات سے، کاروبار بزنس سے اور آپ کی عزت سے۔ 10واں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے افسروں کی طرف سے آپ کو اس ہفتے بھرپور مدد حاصل رہے گی۔ ملازمتی تبادلہ آپ کی مرضی کے مطابق بھی ہو سکتا ہے۔ کاروبار بزنس بہتر اور اچھا رہے گا، آپ کی عزت میں بھی اضافہ رہے گا۔ والدہ کی طرف سے بھی آپ کو اس ہفتے کو کسی قسم کی پریشانی نہیں رہے گی۔ 11واں برج آپ کا اس ہفتے نرس پوزیشن میں ہے۔ 11واں برج منسلک ہے آپ کے قریبی دوستوں سے اور آپ کی امیدوں اور خواہشات سے۔ 11واں برج نرس ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کو قریبی دوستوں سے نامرادی حاصل ہوگی، قریبی دوستوں سے اختلافات بھی رہیں گے اور تنازعات بھی رہیں گے، اور دوستوں کی طرف سے آپ کو اس ہفتے نقصان پہنچنے کا بھی خطرہ دکھائی دے رہا ہے۔ اگر کوئی قیدی اپنے قید کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو قیدی کو اس ہفتے قید سے آزادی آسانی سے مل سکتی ہے۔ یہ ہیں حالات اور معاملات برج سرطان والوں کے۔ اب ہم آپ سے اجازت بھی چاہتے ہیں، اور جاتے جاتے آپ سے دوبارہ گزارش کرتے ہیں اپنے دوستوں سے، بہنوں سے، بھائیوں سے، جنہوں نے بھی ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کے سبسکرائب کرنے سے ہماری ہمت افزائی ہو جاتی ہے، ہماری ہمت افزائی میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور یہ بھی آپ یقین رکھیں کہ آپ کو سبسکرائب کرنے سے کسی بھی قسم کا نقصان نہیں ہوگا، لیکن ہماری ہمت افزائی ہو جائے گی۔ اب ہمیں دیجیے اجازت، اگلے ہفتے تک اپنا، اپنی فیملی کا، اپنے آس پڑوس کا خیال کیجیے گا۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔